दोस्तों साइंस ऑफ चैनल में आपको खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों आज हम जानेंगे सबमरीन्स यानी आबदोज़ के बारे में। आखिर किस तरह ये समंदर के ऊपर तैरती हैं और चंद ही मिनटों में समंदर में गोता खा जाती हैं, और इसमें कौन सी ऐसी टेक्नोलॉजी इस्तेमाल होती है कि ये अटलांटिक के बर्फ़ से ढके समंदर को पार करना इसके लिए मुश्किल की बात ही कोई नहीं। और किस तरह से ये बर्फ़ की कई मीटर लेयर को चीरती हुई पानी की सरफेस पे आ जाती है, और आखिर इसके अंदर ऐसी कौन सी कम्युनिकेशन की टेक्नोलॉजी इस्तेमाल होती है कि जो कि ज़ेरे ज़मीन इसको दुनिया के साथ राब्ते में रखती है। तो आगाज़ करते हैं तारीख़ से और किस तरह ये सबमरीन ईजाद हुई। लेकिन इससे पहले साइंस ऑफ अपने तमाम नाज़रीन से दरख्वास्त करता है कि अगर इन्होंने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि आइंदा भी ऐसी साइंसी वीडियोस आपको मिलती रहें। दोस्तों दुनिया की पहली फंक्शनल सबमरीन की इजाद 1776 में हुई, और इसकी कछुओं की मुशाबहत की वजह से इसको टर्टल का नाम दिया गया, और इसके ऑपरेटर का नाम इज़रा ली था। टर्टल की इजाद अमरीकी जंग आज़ादी में अमरीकी बादशाह के कहने पर हुई, और इसका मकसद अमरीकी बंदरगाह पर खड़े बरतानवी जहाज़ों को तबाह करना था। पानी में उतरते ही टर्टल के अंदर बने मेन टैंक में पानी जमा हो गया, और भारी होने की वजह से ये पानी में कई फीट डूब गई और नज़रों से ओझल हो गई। ली इसे हाथ के ज़रिए प्रोपेलर को घुमाता 2 घंटे की मुशक्क़त के साथ बरतानवी जहाज़ों के नीचे ले जाने में कामयाब हुआ। इसका मकसद बरतानवी जहाज़ों में सुराख करना था ताकि वो डूब जाएं। ये अपने मकसद में तो कामयाब ना हो सका, लेकिन दुनिया को एक ऐसी हैरान कुन कश्ती की इजाद का सुराग ज़रूर दे गया जिसे दुनिया आज सबमरीन के नाम से जानती है, और ये सबमरीन छोटे से टर्टल से आज इस एडवांस सबमरीन में तब्दील हो चुकी है। दोस्तों अब बात करते हैं कि आखिर इस सबमरीन के पीछे साइंस क्या है, इस पर फिज़िक्स के कौन से लॉज लगते हैं, और किस तरह ये बर्फ़ को चीरती एक मुल्क का सबसे ख़तरनाक हथियार है। दोस्तों फ़िज़िक्स का एक प्रिंसिपल है जिसे अर्शिमिदस प्रिंसिपल्स कहते हैं। इस प्रिंसिपल के मुताबिक पानी किसी भी ऐसी चीज़ जो उसमें मुकम्मल या आधी डूबी हो पर एक फ़ोर्स लगाता है, और इस फ़ोर्स को बायोएंसी कहते हैं। और अगर किसी चीज़ की डेंसिटी पानी की डेंसिटी से कम होगी तो वो चीज़ पानी के ऊपर तैरेगी। यही वजह है कि इतने बड़े शिप्स और बर्फ़ पानी पर तैरते हैं, क्योंकि उनकी डेंसिटी पानी की डेंसिटी से कम होती है, जबकि एक छोटी सी सुई जिसकी डेंसिटी पानी से ज़्यादा होती है वो सुई पानी में डूब जाती है। शिप्स की डेंसिटी उनके मैस और वॉल्यूम पर डिपेंड करती है। अगर मैस बढ़ेगा तो डेंसिटी भी बढ़ जाएगी। लेकिन हैरानी से सबमरीन्स अपनी डेंसिटी को कंट्रोल करके दोनों काम कर सकते हैं। ये तैरते भी हैं और समंदर के अंदर गोता भी लगाते हैं, और एक बहुत अमेजिंग चीज़ भी करते हैं जो कि आप वीडियो के एंड में देख सकते हैं। तो अब सवाल है कि आखिर सबमरीन्स ये कैसे करते हैं। दोस्तों सबमरीन के अंदर 2 किस्म के नहायत ही बड़े वाटर टैंक्स होते हैं। मेन टैंक को बैलेस्ट टैंक कहते हैं, जो इसे पानी के ऊपर और गोता लगाकर तैरने में मदद करता है। और इसके अलावा सबमरीन के पास 2 ट्रिम टैंक्स होते हैं जो इसे पानी में एक बैलेंस रखने में मदद करते हैं। सरफेस पे तैरने के लिए सबमरीन्स अपने मेन टैंक में हवा यानी एयर भर लेते हैं, और डेंसिटी कम होने की वजह से ये पानी पे तैरते रहते हैं। और पानी में गोता लगाने के वक्त इन टैंक्स में हवा की जगह पानी भर लिया जाता है। प्रॉपर वाल्व्स होते हैं जिसके थ्रू पानी और हवा का इंदराज और अखराज जो है उसको कंट्रोल किया जाता है। हवा को सरफेस जबकि पानी को समंदर से भरा जाता है। कई माह समंदर के बीच रहने के बावजूद आखिर ये सबमरीन्स किस तरह से कम्युनिकेट करती हैं, ये एक नहायत ही दिलचस्प कॉन्सेप्ट है। दोस्तों समंदर की इतनी गहराई में ना तो हाई फ्रीक्वेंसी वेव्स जीपीएस काम करती हैं और ना ही रडार सिस्टम की मदद कर सकता है, क्योंकि इनकी पानी को पेनिट्रेट करने की पावर बहुत कम होती है। बल्कि सबमरीन्स मामूल की कम्युनिकेशन के लिए वेरी लो फ्रीक्वेंसी वेव्स यानी कि रेडियो वेव्स का इस्तेमाल करती हैं।
اس سسٹم کا ڈرا بیک وقت ہے، یعنی کہ ریڈیو ویوز کو سب مرینز تک پہنچنے میں نارمل ویو سے زیادہ ٹائم لگتا ہے۔ دوستو جی پی ایس اور ریڈار سسٹم کی عدم موجودگی میں آخر سب مرینز کس طرح سے نیویگیٹ کرتی ہیں؟ سب مرینز سونار یعنی ساؤنڈ ویوز کا استعمال کرتی ہیں۔ یہ ویوز کی نیچر میں آنے والی چینج کو اپنی لاسٹ نون لوکیشن کے ساتھ کمپیئر کرتی ہیں اور اس طرح سے سمندر کے اندر نیویگیٹ کرتی ہیں۔ دوستو سب مرین سمندر میں اس قدر خفیہ طریقے سے موو کرتی ہیں کہ ان کا سراغ لگانا تقریباً ناممکن ہے، اور یہی وجہ ہے کہ سن 2009 میں 2 نیوکلیئر سب مرینز اٹلانٹک اوشن میں آپس میں ٹکرا گئی۔ ان دونوں سب مرینز میں سے ایک برطانوی جبکہ دوسری فرینچ یعنی فرانسیسی نیوی کی سب مرین تھی۔ حیرانی کی بات یہ کہ یہ دونوں سب مرینز نیوکلیئر سب مرین تھی، یعنی کہ یہ ایٹم بم سے لدی ہوئی سب مرینز تھی۔ خوش قسمتی سے ان دونوں سب مرینز کو زیادہ نقصان نہ پہنچا اور ان سے کوئی نیوکلیئر ریڈیشن بھی نہ نکلی۔ دوستو اب بات کرتے ہیں دنیا کی سب سے بڑی سب مرین کی، جس کا نام ٹائفون ہے اور جو رشیا کی نیوکلیئر سب مرین میں سے سب سے بڑی سب مرینز ہیں۔ اس سب مرین کا کل وزن 48,000 ٹن ہے اور اس کے اندر 2 نیوکلیئر ریئیکٹرز لگے ہوئے ہیں جن کی ٹوٹل پاور 190 میگا واٹس ہے۔ اس کا سائز ایک بوئنگ 747 جمبو جیٹ سے بھی 2 گنا زیادہ ہے۔ اس کی مینوفیکچرنگ کے آغاز کا فیصلہ امریکن اوہایو کلاس سب مرین کے بعد کیا گیا۔ دوستو ٹائفون کو برفیلے اٹلانٹک اور طوفانی انڈین اوشن میں رہنا تھا۔ اس کو اس قابل بنانے کے لیے اس کے سٹرکچر میں ایسی چینجز کی گئیں جس سے اس کو یہ ناقابل یقین مضبوطی ملی۔ اس کا بیرونی سٹرکچر ایک نہایت مضبوط سٹیل کا جبکہ اندر موجود 2 پریشر ہل ٹائٹینیم کے بنے ہیں جو کہ سب مرین کے درمیان میں موجود بیلسٹک میزائلز کو محفوظ رکھتے ہیں۔ دوستو اس اکیلی سب مرین میں اتنے نیوکلیئر وار ہیڈز موجود ہیں جو کہ اس دنیا کو صفحہ ہستی سے مٹانے کے لیے کافی ہیں۔ اس جائنٹ سب مرین کے اندر تقریباً 20 کے قریب بیلسٹک میزائلز موجود ہوتے ہیں جو کہ بیک وقت 200 ایٹم بم سمندر میں 55 میٹر کی گہرائی سے کسی بھی ملک پر داغے جا سکتے ہیں۔ ان کے علاوہ ٹائفون کے فرنٹ میں کسی بھی بحری جنگی جہاز کو چند منٹوں میں تباہ کرنے کے لیے ٹارپیڈو میزائلز بھی موجود ہوتے ہیں۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ اکیلی ٹائفون کسی بھی ملک کے لیے اس کا سب سے ڈیڈلیسٹ ویپن ہے، اور رشیا کے پاس ایسی 3 سب مرینز ایکٹیو جبکہ 7 پلانڈ ہیں۔ دوستو اس میٹل جائنٹ کو پاور اس کے 2 نیوکلیئر ریئیکٹر سے ملتی ہے جو اسے 25 سال تک بغیر ریفیول کیے سمندر میں رہنے کے قابل بناتے ہیں۔ ان نیوکلیئر ریئیکٹر سے ایک پروپیلر کو 50,000 ہارس پاور ملتی ہے جو کہ ٹائفون کو برف چیرنے میں مدد دیتی ہے، تو یہ ایک سب مرین پلس آئس بریکر بھی ہے۔ ناظرین اب بات کرتے ہیں اس امیزنگ فینومینا کی جسے ایمرجنسی سرفیسنگ کہا جاتا ہے۔ یہ بالکل فضا میں ہونے والے مے ڈے کی طرح ہوتا ہے۔ یہ 48,000 ٹن وزنی سب مرین سیکنڈ کے اندر ایک ویل مچھلی کی طرح سمندر کی گہرائیوں میں سے سرفیس کی طرف لپکتی ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ ایک ایمرجنسی ہے، لیکن یہ نظارہ نہایت ہی دلچسپ اور حیران کن ہوتا ہے۔ ایک نیوی آفیسر کے مطابق یہ ایکسپیرینس کسی بھی سب مرین کی سرفیس لائف میں ایک ہی بار پیش آتا ہے، اور یہ بالکل ایک رولر کوسٹر رائڈ کی طرح فیل ہوتا ہے، بس اب پارک کی بجائے کھلے سمندر میں ہوتے ہیں اور جھولے کی بجائے ایک نیوکلیئر سب مرین میں۔ اس ایمرجنسی کی وجہ نہ صرف تازہ آکسیجن کو سٹور کرنا ہوتا ہے بلکہ کئی ویسٹ گیسز کو سب مرین سے نکالنا اور کسی بھی سسٹم کے فیل ہو جانے کی صورت میں سرفیس پر آنا ہوتا ہے۔ اس ایمرجنسی سرفیسنگ کے لیے سب مرین کے اندر ہائیلی پریشرائزڈ ایئر کو مین واٹر ٹینک کے اندر پش کیا جاتا ہے اور چند ہی سیکنڈز میں کئی ہزار لیٹر پانی سب مرین سے نکل جاتا ہے، اور سب مرین کی ڈینسٹی کم ہو جانے کی وجہ سے یہ سمندر کی سرفیس پر آ جاتی ہے۔ دوستو یہ سب مرین اتنی سپیڈ سے سرفیس کی جانب بڑھتی ہے کہ کئی میٹر برف کی لیئر بھی اس کے راستے میں بالکل ایک کاغذ کی طرح لگتی ہے۔ دوستو سائنس آف چینل نے اپنی پوری کوشش کی ہے کہ وہ آپ کو سب مرینز کے بارے میں انفارمیشن دے سکے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو اسے لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔